और मसीह में सब की सलामती हो। हालेलुया। इतने लोग खुश हैं आज से? सारे खुश हैं? आए फिर जोरदार तालियों से खुदा के नाम को बढ़ाएं। कितने लोग जानते हैं हमारा टॉपिक क्या है आज? जी क्या जी? खुदी से हाँ इनकार। आए खुदा के कलाम में से एक हवाला देखेंगे मुकद्दस मरकुस की इंजील और उसका 8वां बाब और उसकी 34वीं आयत से लेकर हम पढ़ेंगे 37वीं आयत तक, बल्कि 38वीं आयत तक पढ़ लेंगे हम इसको। मुकद्दस मरकुस की इंजील और उसका 8वां बाब है और उसकी आयत नंबर 34 यानी 34 से हम शुरू करेंगे और 38 यानी 38 वर्ष तक हम इसको तलावत करेंगे। पाक कलाम में लिखा है, फिर उसने भीड़ को अपने शागिर्दों समेत बुलाकर उनसे कहा, अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी से इनकार करे और अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले, क्योंकि जो कोई अपनी जान बचाना चाहे वो उसे खोएगा और जो कोई मेरी और अंजील की खातिर अपनी जान खोएगा वो उसे बचाएगा। और आदमी अगर सारी दुनिया को हासिल करे और अपनी जान का नुकसान उठाए तो उसे क्या फायदा होगा? और आदमी अपनी जान के बदले क्या देगा? क्या देगा? क्योंकि जो कोई इस ज़िनाकार और खताकार कौम में मुझसे और मेरी बातों से शर्माएगा, इब्ने आदम भी जब अपने बाप के जलाल में पाक फरिश्तों के साथ आएगा तो उससे शर्माएगा। खुदा उनके पाक नाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा की बरकत हो। आइए अपनी आंखों को बंद करेंगे, सर को झुकाएंगे, 1 मिनट के लिए दुआ मांगेंगे। खुदावंद बुजुर्ग आसमानी बाप यीशु के नाम में आज के सुख के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, आज के दिन के लिए, आज के खूबसूरत वक्त के लिए, आज के ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए। खुदावंद ये कलाम हम सब के लिए आसान कर दो, ताकि जब हम इसे सुने समझें तो ये हमारी ज़िंदगी में बैठे, जड़ पकड़े और 100 गुना फल लाए। और खुदावंद तेरे नाम को जलाल भी दे। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं यीशु मसीह के नाम में, आमीन। सो आज सुख मैसेज इतना लंबा नहीं होगा क्योंकि आज पाक शराकत भी है, होली कम्युनियन भी है, तो हम थोड़े से वक्त में हम सीखेंगे खुदी, योरसेल्फ। खुदी का जो लफ्ज़ है ये फारसी जुबान का लफ्ज़ है। कौन सी जुबान का? हाँ, ये फारसी जुबान का लफ्ज़ है और लुग़वी एतबार से या दर्जा ज़ाइल मायनों में इसके बहुत सारे मीनिंग्स हैं खुदी के। चंद एक मैं लिख के लाया हूँ वो आपके साथ शेयर करता हूँ। खुदी का मतलब है खुद परस्ती, खुद परस्ती, खुद मुख्तारी, खुद सरी, खुद गर्जी, गरूर भी है, अपने ऊपर भरोसा करना भी है और फिर तकब्बुर भी है। तो ये सारी चीजें किस में आती हैं? किस में आती हैं? खुदी में। अच्छा, यीशु मसीह ने भीड़ से और अपने शागिर्दों से जो उसके साथ थे उन्हें पास बुलाकर उनसे कहा, अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे, ये आपकी चॉइस है, आप ना जाएं। यीशु ने ओपन इनविटेशन रखा, अगर कोई आना चाहे तो। खुदा ने हमें अपनी मर्जी पर बनाया है, यानी फ्री विल है, तेरी अपनी मर्जी है, तू जाए या ना जाए। लेकिन कलाम कहता है, यीशु ने कहा अगर कोई आना चाहे तो। अगर कोई आना चाहे तो फिर क्या करे?
جی ہاں، اگر پیچھے آنا ہے تو پھر کام کیا کرنا ہے؟ خود ہی سے انکار کرنا ہے۔ اگر آنا ہے تو شرط یہ ہے کہ پھر تو اپنی خود پرستی سے اور پھر اپنی خود مختاری سے، خود غرضی سے، غرور سے، تکبر سے کیا کر؟ زور سے بولو، کیا کر؟ ہاں، انکار کر۔ اس کے بعد میرے پیچھے ہو لے۔ یہ ساری چیزیں لے کر آپ مسیح کے پیچھے نہیں چل سکتے۔ مسیح نے کہا اگر کوئی آنا چاہے کم فالو می، اگر آنا چاہتا ہے، فالو کرنا چاہتا ہے تو پھر کیا کرے؟ زور سے بولو جی ہاں، خود ہی لے کر آپ مسیح کے ساتھ چل نہیں سکتے۔ آگے ہی مسیح نے کہا خود ہی سے انکار کرے، تھلے لکھے اپنی صلیب اٹھائے۔ اپنی، اگر خود ہی سے انکار نہیں ہے، صلیب آپ نہیں اٹھا سکتے۔ آپ کراس اٹھا کر چل نہیں سکتے۔ کیوں؟ خود غرضی اندر ہے، غرور اندر ہے، تفرقے اندر ہے، لڑائی اندر ہے، بغض اندر ہے، اور طرح طرح کے منصوبے اندر ہیں۔ آپ صلیب اٹھا کر چل نہیں سکتے۔ اس لیے مسیح نے کہا اگر کوئی آنا چاہتا ہے، اوپن انویٹیشن ہے، آنا چاہتا ہے آئے، لیکن چند ایک باتیں ہیں وہ اپنے اندر سے نکالے اور پھر آئے اور صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ ہم پیچھے تو آتے ہیں، خود ہی سے انکار۔ ہم صلیب اٹھانا تو چاہتے ہیں لیکن خود ہی سے انکار نہیں کرتے۔ جب تک خود ہی سے انکار نہیں کریں گے، deny yourself، آپ کیا ہے؟ آپ کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر مسیح کے پیچھے آنا ہے تو اپنے آپ کو بھول جانا پڑے گا۔ بات ہوئی کیا؟ مسیح نے کیوں کہا؟ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ پس منظر کیا ہے؟ کیوں مسیح نے یہ باتیں کہی؟ مسیح نے شاگردوں سے کہا، آئے ذرا تھوڑا سا ٹیکسٹ پڑھتے ہیں، پڑھیں گے ذرا، اسی چیپٹر میں رہیں گے۔ اس کی 31ویں آیت، ہم نے تو تلاوت کی نا 34ویں آیت سے 38ویں آیت تک، لیکن اگر آپ اس کو اوپر سے پڑھیں 31ویں آیت سے 8 باب۔ پھر وہ ان کو تعلیم دینے لگا۔ ہاں، غور سے سنیں، پھر وہ ان کو تعلیم دینے لگا، یعنی بائبل سٹڈی دینے لگا۔ کہ ضرور ہے کہ ابن آدم بہت دکھ اٹھائے۔ ہاں، ضرور ہے کہ ابن آدم بہت دکھ اٹھائے اور بزرگ اور سردار کاہن اور فقیر اسے رد کریں۔ ہاں، اسے رد کریں اور وہ قتل کیا جائے۔ وہ قتل کیا جائے اور 3 دن کے بعد جی اٹھے۔ 3 دن کے بعد جی اٹھے۔ جی اٹھے۔ اچھا، مسیح نے یہ ٹیچنگ دی ہے ان کو کہ ضرور ہے کہ مسیح صلیب اٹھائے۔ صلیب کا مطلب دکھ ہے، ملامت ہے، رد کیا جانا ہے، اذیت اور ذلت کی موت ہے۔ مسیح نے کہا ضرور ہے، یعنی یہ بات ضروری ہے کہ ابن آدم دکھ اٹھائے، دکھ اٹھائے، اور سردار کاہن، فقیہ اینڈ فریسی اسے رد کریں، لیکن ضرور ہے کہ وہ تیسرے دن مردوں میں سے۔ اگلی بات پڑھے ذرا، اگلی بات کیا ہے؟ 32ویں ہے۔ اور اس نے یہ بات صاف صاف کہی۔ ہاں، صاف صاف کہی، کوئی ڈکی چھپی بات نہیں کی، کلیئر بات کی۔ پترس اسے الگ لے جا کر اسے ملامت کرنے لگا۔ جو بات ہم نے نیچے جا کے پڑھی نا، اپنی خودی کا انکار، گل ایتھوں شروع ہوئی سی۔ بات کہاں سے شروع ہوئی؟ یہاں سے، جب مسیح نے تعلیم دی، مسیح نے ان کو کہا کہ ہم یروشلم جائیں گے اور ابن آدم دکھ اٹھائے گا، وہ اسے رد کر دیں گے، صلیب دے دیں گے، لیکن وہ تیسرے دن جی اٹھے گا۔ تو 32ویں آیت سے بات شروع ہوئی، پڑھیں گے۔ مگر اس نے مڑ کر اپنے شاگردوں پر نگاہ کر کے پترس کو ملامت کی اور کہا، 32ویں آیت پڑھیں ذرا ڈیٹیل کے ساتھ۔ اور اس نے یہ بات صاف صاف کہی، پترس اسے الگ لے جا کر اسے ملامت کرنے لگا۔ یسوع کو ملامت کرنے لگا۔ اور 33ویں آیت، مگر اس نے مڑ کر اپنے شاگردوں پر نگاہ کر کے پترس کو ملامت کی، پترس کو ملامت کی اور کہا، اے شیطان میرے سامنے سے دور ہو۔ ہاں، اے شیطان میرے سامنے سے دور ہو۔ یہ لفظ جو مسیح نے استعمال کیا، آگے اس کا جواب بھی اسی آیت میں لکھا ہوا ہے، کیونکہ تو خدا کی باتوں کا خدا کی باتوں کا نہیں،
बल्कि आदमियों की बातों का ख्याल रखता है। आदमियों की बातों का ख्याल रखता है। और कलाम कहता है अगर मैं आदमियों को खुश करता तो खुदा का बंदा ना होता। पतरस को क्यों कहा मसीह ने ऐ शैतान दूर हो? क्यों? क्योंकि तो खुदा के काम में रुकावट है। आज जो भी बंदा खुदा के काम में रुकावट करता है या बनता है उसमें इब्लीस काम करता है। पतरस को अलग ले जाकर पतरस ने यीशु को मलामत की कि ये हरगिज़ तेरे ऊपर ना आए। लेकिन कलाम कहता है खुदावंद यीशु मसीह ने कहा ऐ शैतान मेरे सामने से दूर हो। क्यों हो? इसलिए हो क्योंकि तू खुदा की बातों का नहीं बल्कि आदमियों की बातों का ज्यादा ख्याल रखता है। तो फिर आदमी सोच क्या रहे थे? सवाल ये है क्या सोच रहे थे? पतरस 12 शागिर्द कौम बनी इस्राएल सोच क्या रहे थे कि मसाया प्रॉमिस मसाया यीशु मसीह जो बादशाह है वो आएगा और आकर हमें रोमी हुकूमत से निजात देगा, खलासी होगी, वो बादशाह बन जाएगा, हुकूमत हमारी हो जाएगी। जब मसीह ने कहा इब्ने आदम मसलूब किया जाएगा, वो कहता हरगिज़ नहीं, ये कैसे हो सकता है, ये ठीक बात नहीं है। लेकिन अल्लाह की निजात कर यीशु को मलामत करने लगा कि एक ये गलत कर रहे हैं। इब्ने आदम जब यरूशलेम में दाखिल हो जाएगा तो उसे पकड़ लेंगे, वो उसे मारेंगे, मसलूब कर देंगे, वो तीसरे दिन जी उठेगा। ये क्या बात है? अब गौर करें क्यों मसीह ने कहा खुदी से इनकार करें, अपने आप को भूल जाना और फिर सलीब उठाना। ये है क्रिश्चियनिटी। और आए जरा नीचे 34वीं आयत जो हमने पढ़ी। फिर उसने भीड़ को अपने शागिर्दों समेत पास बुलाकर भीड़ भी नाली सी, भीड़ को बुलाकर उनसे कहा अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी से इनकार करे। ओपन इनविटेशन है, हालेलुया। अगर कोई आना चाहे तो अपनी खुदी एक खत्म करनी पड़ेगी। जब आप खत्म करेंगे फिर आप अपनी सलीब उठाकर यीशु के पीछे चल सकते हैं। हालेलुया, हालेलुया। जरा जोर से कहेंगे हालेलुया, हाथों को उठाकर कहेंगे हालेलुया। तो कलाम ये हमें सिखाता है कि सब चीजें छोड़नी पड़ती हैं। जब आप यीशु के पीछे आते हैं तो फिर आपको क्या करना पड़ता है? खुदी से इनकार करके अपनी जिंदगी मसीह के सुपुर्द करनी पड़ती है, सरेंडर करना पड़ता है। अपनी जिंदगी पूरी तौर पर अपनी जिंदगी का कंट्रोल यीशु के हैंड ओवर करना पड़ता है। इसको कहते हैं खुदी से इनकार। अपनी ख्वाहिशात, अपने एहसास ये छोड़ने पड़ते हैं और अपनी बुलाहट को देखना पड़ता है। उसी ने कहा जो मेरे पीछे आना चाहे वो आए, लेकिन खुदी से इनकार करके फिर सलीब उठाए और मेरे पीछे बोले। हालेलुया, हालेलुया। जरा जोर से कहेंगे हालेलुया, हाथों को उठा कर कहेंगे हालेलुया। आपको पता है हम आराम पसंद हैं। हम क्या हैं? आराम पसंद है। कोई नहीं चाहता कि हम डिस्टर्ब हों। कितने लोग चाहते हैं कि मैं नहीं चाहता मेरे को डिस्टर्ब करे? जी हाँ, सारे चाहते हैं, आराम पसंद है ना। लेकिन फिर मसीह ने कहा मेरे पीछे कौन चलेगा? मेरे पीछे कौन चलेगा? मसीह के पीछे चलने का मतलब समझते हैं आप? जाती मफादात रद्द, ऐशो इशरत खत्म। एक शख्स ने मसीह से कहा जहां तू जाएगा मैं तेरे साथ ही जाऊंगा। मसीह ने कहा हवा के परिंदों के घोंसले होते हैं और लोमड़ियों के बट होते हैं, लेकिन इब्ने आदम के सर रखने की जगह नहीं है। बंदा सुनया ना ही बंदा गया। एक और बंदे ने क्या, ऐ खुदावंद मुझे इजाजत दे, आऊंगा तेरे पीछे, लेकिन पहला इजाजत दे मैं अपने बाप को दफन कर रहा हूँ। तो मसीह ने क्या कहा? ये लुका दी गिलती लगे है। मसीह ने कहा मुर्दों को अपने मुर्दे दफन करने दे, तुम मेरे पीछे, तू मेरे पीछे, तू मेरे पीछे। हाँ, मुर्दों को अपने मुर्दे, ये नहीं जिंदा भी मुर्दे ही नहीं। मार जेड़ा गया हो तो मारी गया है, लेकिन जिंदा भी की नहीं, मुर्दे नहीं। लेकिन तू आ और मेरे पीछे बोले। हालेलुया, हालेलुया। तो साथी आराम,
दुनियावी रिश्ते के छड़ने पै जाते हैं और फिर बड़ी बड़ी ख्वाहिशें, आसाइशें, मुआशराती ज़रूरियात, जो हमारी बड़ी ख्वाहिशात हैं कि हम ये हासिल कर लें, हम वो कर लें। मसीह ने यहाँ बड़ी खूबसूरत बात कही। मसीह ने कहा अगर तू सारी दुनिया हासिल करे, हो सकता है तेरा बिजनेस बड़े ऊंचे लेवल पर चला जाए, तेरा बैंक बैलेंस बढ़ जाए, तू दुनिया का रुपया पैसा इकट्ठा कर ले, लेकिन अगर अपनी जान का नुकसान उठाए तो तुझे, जोर ना बोलो, क्या? जोर से बोले, क्या? हाँ, क्या? मसीह ने कहा कोई फायदा नहीं अगर तूने अपनी जान का नुकसान उठाया। पैसा किसी को निजात नहीं दे सकता है, गाल याद रखें। रुपया पैसा नीड है, जरूरत है, लेकिन रुपया पैसा सब कुछ नहीं है। मसीह ने यहां वाज़ेह किया कि खुदी से इनकार कर, इसमें दौलत भी शामिल हो जाती है कि बहुत सारे लोग दौलत की खुमारी के अंदर हैं, रुपए पैसे की खुमारी के अंदर हैं। मसीह ने कहा इंसान सारी दुनिया हासिल कर ले, उसका बिजनेस दुनिया का बहुत बड़ा बिजनेस भी बन जाए, लेकिन जब वो मरेगा तो आखिरत क्या है? आखिरत खाली है। बैंक तो भरा हुआ है, लेकिन नेकियों का बैंक खाली है। अब्दियत क्या है? अब्दियत खाली है। जो जिंदगी तू वहां गुजारेगा, अब्दियत जहां तूने जाना है, तू खाली हाथ आया, खाली हाथ चला जाएगा, कुछ साथ नहीं लेकर जाएगा। तू जहां जा रहा है वहां क्या लेकर जा रहा है? ये सब कुछ ऐसे ही रह जाएगा। इसलिए कलाम कहता है इंसान सारी दुनिया, ये मैं नहीं क्या, ये बाइबल कह रही है, सारी दुनिया, जोर से बोलो, हासिल, और अपनी जान का, यानी रूह फरिश्ते चौक के आग और गंधक की झील में डाल दें, कोई फायदा है? इसका कोई फायदा नहीं है। तो इंसान क्या है? रात दिन दौलत कमाने में उसने कर दिया है, लेकिन जो असली मकसद है शायद वो भूल गया है। उसी ने कहा अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी से इनकार करे और फिर अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे बोले। सलीब उठाने का मतलब फुली तौर पर अपने हथियार डाल देना, कहना खुदावंद मैं कुछ नहीं, जो कुछ भी है तू ही है। इसको कहते हैं अपनी सलीब उठाना और फिर खुदावंद के पीछे चलना। आमीन, हालेलुया। पहला पतरस दूसरा बाब 21 आयत का हवाला पढ़ेंगे। पहला पतरस दूसरा बाब 21 आयत। और तुम इसी के लिए बुलाए गए हो, क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाकर तुम्हें एक नमूना दे गया है, ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो। है किस पर चलो? अच्छा, हम लफ्जों पर गौर ही नहीं करते। कलाम में लिखा है और तुम इसीलिए, जोर से बोलो, तुम इसीलिए। मसीह ने कहा, क्या कहा? कम फॉलो मी। अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे, हाँ बुलाया ना, अगर आना चाहे, बुलाहट है, इनविटेशन है, तो यहाँ क्या है? और तुम इसीलिए बुलाए, किस लिए? ऐशो इशरत के लिए नहीं, आरामदेह जिंदगी के लिए नहीं, आसाइशों के लिए नहीं। और तुम किस लिए बुलाए गए हो? जी, कलाम कहता है कि तुम मसीह के नक्शे कदम पर, क्योंकि वो दुख उठाकर तुम्हें हम कहते हैं खुदावंद दुख नहीं आना चाहिए, दुख, कोई तकलीफ ना आए मेरी जिंदगी में, दुख ना आए, तकलीफ ना आए। लेकिन कलाम कहता है मसीह तो दुख उठाकर तुम्हें, इसलिए मसीह ने कहा अगर कोई आना चाहे तो फिर खुद ही से, क्योंकि मेरी खातिर बड़ी चीजें बर्दाश्त करनी पड़ेंगी। हालेलुया, हालेलुया। हम आ तो जाते हैं, हम चीजें बर्दाश्त नहीं करते हैं। खुद ही जिसके अंदर होगी वो छोटी की गल भी किसी की बर्दाश्त नहीं करेगा। ये उस बंदे की निशानी है जिसकी खुदी अभी तक मरी नहीं, वो किसी की छोटी सी छोटी बात बर्दाश्त नहीं करेगा, बल्कि उनको उड़ के बैठेगा। लेकिन जिसकी खुदी मर चुकी होती है
وہ باتیں برداشت کرتا ہے. بیسیکلی یہ خودی جب جاتی ہے تو پھر برداشت آتی ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. خودی جب مرتی ہے تو پھر اطمینان آتا ہے. کیا آتا ہے؟ تسلی، اطمینان آ جاتا ہے. تو اس لیے اگر کوئی شخص جس کے اندر خودی ہے وہ کسی کی بات برداشت نہیں کرتا. یہ نشانی ہے. جس کی خودی مر چکی ہے وہ شادمان رہتا ہے، خوش رہتا ہے. خداوند میں شادمانی اور خوشی اس کے اندر آ جاتی ہے. اگر کوئی گال کر بھی جائے ان پہ کہا یار خدا تینوں معاف کرے. یہ ایٹیٹیوڈ ہے. کون سا؟ جس کی خودی مان جاتی ہے وہ ایٹیٹیوڈ ہے. اور جس کی خودی نہیں مرتی وہ کہے گا گل کر کے جائیں گے تھے، ہاں جان نہیں دیتے، کہتے ہیں سن کے جانے. یہ مطلب ہے کام اندر ہے، کام اندر ہو گیا نہیں. بندہ گرجے جاتا ہے، عبادت اٹینڈ کرتا ہے، ہدیے بھی دیتا ہے، موقع ملے تو دیکھ شیک بھی دے دیتا ہے، لیکن گل نہیں کرن دیتا کسی کو. گل ہاں، یہ ایٹیٹیوڈ ٹھیک نہیں ہے. یہ خودی جو میں چاہتا ہوں اس کو اچھے طریقے سے سیکھ لیں. مسیح نے کہا میرے پیچھے آنے کی شرط یہ ہے کہ خودی سے انکار کر، اور پھر اس کے بعد صلیب چک تو پھر میرے پیچھے. ہاں، خودی انکار کریں گے خودی سے تو پھر صلیب اٹھانے کے لائق بنیں گے. اسی کدی کدی چک لینے ہیں، کدی کدی چک لینے ہیں تو پھر نال رکھ بھی دینے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ کدی کدی چک لینے ہیں لیکن رکھ بھی دینے ہیں. کسی ٹائم سے اسی بڑے خلیل بن جانے ہیں، کسی ٹائم بڑے خلیل چل کوئی بات نہیں ہے، لیکن کسی ٹائم کہنا نہیں ہون تے برداشت ہون نہیں، ہون سلیپ چوک کے میں ایک باری سائڈ تے رکھاں گا، پہلا موقع کرتے پھر بعد چوک کرا. کدی کدی رکھ دے میں سائڈ تے کدی کدی چوک لینے. بڑے خاموش ہو گئے. ہاللیلویا. ایک بات ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ یہ آج سویرے سویرے خدا نے میری ایک اندر گل پا دی تھی، میں آج یہ کرنی ہے. میں کہ ٹھیک ہے کرتے ہیں. کدی کدی رکھ دینے ہیں تو کدی کدی چک لینے ہیں، لیکن یہ مسیحی ایٹیٹیوڈ نہیں ہے. مسیح نے کہا لگاتار چکنی ہے. اگے لکھا ہے ہر روز. کدھر؟ آپ بھی ایک بار چکی لیکن تینوں کہتا ہر روز چکنی ہے. ہر روز چکنی ہے، یعنی ہر روز تیری زندگی کے اندر سے صلیب نظر آئے. میں کدی کدی حیران ہونا نا موڈے میں کوکے پائے کلاس آنے کرنا دے میں کلاس ہے گل کرنا وڈیاں وڈیاں صلیباں پائی ہیں تے باہر کڈیاں لوکاں نظر آئے. بھائی تو لوکاں نہ وہا کوئی گل نہیں. ارے یسوع کی صلیب تیرے اندر سے نظر آئے. ہاللیلویا. تیرا یسوع تیرے اندر سے نظر آئے جو کروسیفائی ہوا تھا، جس نے صلیب لی تیرے لیے. اگر وہ صلیب اگر آج تیرے اندر سے نظر نہیں آتی تو پھر تیرے اندر خودی ہے، مری نہیں ہے، تو نے نجات نہیں پائی، تو نے مسیح کو قبول نہیں کیا، کراس تیرے اندر آئی ہی نہیں. تے کرنا جنہیں گلے جبان دا کی فائدہ؟ منہ جو گھٹکا پایا گلے تو کراس پائی ہے کو فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں. کلام کہتا ہے جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہے پہلی گل خودی سے زور نہ بولو، خودی سے ہاں خودی سے. پھر بعد جو بندے کہتے ہیں بھائی صاحب تو غصہ تے کدی کدی آ ہی جاتا ہے انسان ہوتے ہیں. یہ مطلب ہے کام پوری طرح کام ہویا نہیں آتا. جب کام ہو جاتا ہے نا تو پھر بندہ حلیم ہو جاتا ہے، جو مرضی کو کہتا ہے کوئی مسئلہ. ہاللیلویا. ذرا زور سے کہیں گے ہاللیلویا. ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں گے ہاللیلویا. جس بندے کے اندر سے خودی چلی جاتی ہے کبھی وہ فخر نہیں کرے گا. پالوس کہتا ہے خدا نہ کرے میں کسی چیز پر فخر کروں
سوائے اپنے یسوع مسیح کی صلیب کے. آمین. تو فخر کرنے والی چیز کیا ہے؟ خدا یسوع مسیح کی صلیب. اس کے اندر تفرقے نہیں ہیں. اس کے اندر کیا ہے؟ محبت ہے، پیار ہے. کس شخص کے اندر؟ جو شخص جس کی خودی مر چکی ہے. آمین. آپ کو پتہ ہے بہت سارے لوگ خودی کی موت مر جاتے ہیں. مسیح نے اس کو ایکسپلین کر دیا نیچے آ کر. مسیح نے کہا اگر انسان اپنی ہی جان کا نقصان اٹھائے تو اسے کیا فائدہ؟ اس کا مطلب ہے خودی بندے کو مار دیتی ہے. خودی کی موت لوگ مر جاتے ہیں. مسیح نے نیچے اس کو بیان کر دیا. مسیح نے کہا ساری دنیا حاصل کرے اور پھر اگر اپنی جان کا نقصان اٹھائے تو پھر اسے، اس کا مطلب انسان خودی کی موت مر جاتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی خودی سے انکار کریں. اچھا جڑا بندہ خودی تو انکار کر گیا، پتہ کیسے چلے گا کہ کر گیا؟ جی اور حوالہ بات بھی شیئر کروں گا. پتہ کہیں چلے گا؟ یہ کہاں واقعی پتہ چلتا ہے کیسے؟ جی ہاں آواز آئی ہے محبت سے. اور کیسے پتہ چلے گا واقعی بندے کی خودی مر چکی ہے؟ بندہ واقعی پیور خالص طریقے سے یسوع کا فالوور ہو گیا ہے. اور ایک حوالہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. شاید یہ بات آج آپ اپنے ساتھ لے کر جائیں کہ جس بندے کی خودی مر جاتی ہے وہ کیسا ہوتا ہے، اس کا ایٹیٹیوڈ کیسا ہو جاتا ہے، اس کی لائف سٹائل، اس کی زندگی کیسی ہو جاتی ہے. اگر خودی اندر ہوئے تو ایک چیز بندے کے اندر نہیں آ سکتی. حوالہ کرو بڑی غلطیوں 2 باب 20 آیت. گال غور نہ سنی. غلطیوں 2 باب 20 آیت. میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں. میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں. میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں. ایک گال پہ غور کرنا ہے. میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں. مصلوب ہوا ہوں. اور اب میں زندہ نہ رہا. ہے اب میں زندہ نہ رہا. اب میں زور نہ بولو. اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. کون زندہ ہے؟ زندہ کون ہے؟ کون؟ زور نہ بولو. اب میں زندہ نہ رہا. زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. مسیح زندہ ہے. اور میں جو اب جسم میں زندگی گزارتا ہوں. اس نے آگے اور بات کو بڑھایا. کہتا ہے جب مسیح مصلوب ہوا تو خالی مسیح مصلوب نہیں ہوا، میں ساتھ تھا. میں مصلوب ہوا ہوں. اور جب مسیح زندہ ہوا تو مسیح زندہ نہیں ہوا، میں بھی زندہ ہوا ہوں. کہتا ہے اب، یعنی اب جو جسم میں زندگی گزارتا ہوں مسیح کو قبول کرنے کے بعد وہ کیسے ہے؟ تو خدا کے بیٹے پر ایمان لانے سے گزارتا ہوں. خدا کے بیٹے پر ایمان لانے سے گزارتا ہوں. جس نے مجھ سے محبت رکھی. میں کیا رکھی؟ محبت رکھی. اور اپنے آپ کو میرے لیے موت کے حوالے کر دیا. اپنے آپ کو میرے لیے موت کے حوالے کر دیا. میں خدا کے فضل کو بیکار نہیں کرتا. ہیلیلویا. اچھا غور کرو نشانی کیا ہے؟ جس کی خودی مر جاتی ہے وہ کیسا ہو جاتا ہے؟ یہی شخص، پہلے اس کا نام ساؤل، جب مسیح نے بلایا تو اس کو کہا پال یعنی پالوس. اس کا پہلے ایٹیٹیوڈ کیا تھا؟ جو کوئی مسیح پر ایمان رکھتا تھا یہ گھروں سے گھسیٹتا، باہر نکالتا، انہیں مارتا. لیکن جس دن اس کی ملاقات مسیح سے ہوئی خودی اندر ہی مر گئی. اور جب خودی مری، مسیح کے ساتھ آمنا سامنا ہوا، مسیح کے پیچھے ہو لیا، تو پھر کہتا ہے اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ. اگر کوئی شخص
جس کی خودی مر جاتی ہے وہ توبہ کرتا ہے, نجات پاتا ہے, مسیح اندر آتا ہے, تو پھر اس کا ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا ہے جی؟ رویہ کیجیے. وہ کہتا ہے اب میں رانگی ہے, بندہ زندہ ہی ہے, کہتا میں تو مر گیا ہوں, بندہ زندہ ہے لیکن کہتا میں تو کدوں کا مر گیا ہوں. یہ کوئی کہہ سکتا ہے؟ کون کہہ سکتا ہے؟ جس کی خودی مرتی ہے وہ مر جاتا ہے اور یسوع اندر زندہ ہو جاتا ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. غور کریں کہ جب یہ شخص کہتا ہے کہ میں مر گیا, اب مسیح مجھ میں زندہ ہے, اور اب جو میں زندگی گزارتا ہوں یہ خدا کے بیٹے پر ایمان لانے سے گزارتا ہوں, اور یسوع مسیح میری زندگی سے نظر آتا ہے. آمین. یہ خودی کا انکار ہے کہ یسوع آپ کی زندگی سے نظر آئے. کیسے آ سکتا ہے؟ پالوس نے کرنتھوس کے خط میں لکھا اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے, پرانی چیزیں, جب نئی نیچر اندر آئے گی, نئی سوچ اندر آئے گی, تو پھر پرانی کیا ہوگی؟ جاتی رہے گی. تو جب تک آپ نئے مخلوق نہیں بنیں گے, نیا ایٹیٹیوڈ نہیں آئے گا, پرانی خودی اندر ہی رہے گی. اس کے لیے توبہ کرنا, بیپٹزم لینا, نجات پانا, یہ بڑا ضروری عمل ہے. خداوند کہاں نظر کرتا ہے جی؟ کہاں نظر کرتا ہے خداوند جی؟ ہاں, خداوند کہاں نظر کرتا ہے؟ اس کو پتہ ہے دل کے اندر خودی ہے یا نہیں ہے, وہ جانتا ہے اس بات کو. خدا نے جب سیموئیل کو بھیجا نا کہ جا کر داؤد کو مسح کرے, اس نے جب الیاب کو دیکھا, اس کا قد خود دیکھا, کہ پہلے سیموئیل 16 باب میں لکھا ہو, تو قدشت دیکھ کے, خوبصورتی دیکھ کے کہتا ہے لگتا ہے یہی خدا کا سورما ہے. تو خدا نے اسے منع کیا. خدا نے کہا یہ نہیں, تو تے رانوے کرنے ہیں اور قد دیکھ رہا ہے, چہرے کی خوبصورتی دیکھ رہا ہے, لیکن میں چہروں پر نہیں, میں کہاں, میں کہاں, میں کہاں, دل پر نظر کرتا ہوں. کہاں؟ ہاں, خدا دل ویندہ جے کہ دل دے وچ خودی ہے یا نہیں, ختم ہوئی ہے یا نہیں. خدا کہاں دیکھتا ہے؟ دل. یہ حوالہ کار جا کے پڑھ لے, ٹھیک ہے, کہ خدا کتنے ویندہ جے. یہ پہلا سیموئیل 16 باب 7 آیا ہے, ایک آج جا کے پڑھے ہوئے. خدا دل ویندہ ہے, تے خودی کتنے ہوندی ہے؟ ایتھے اندر دل. تو جب آپ دل صاف کریں گے, خودی نکلے گی, تو پھر خدا بھی اندر آئے گا. آمین, آمین, ہاللیلویا. تو پالوس کیا لکھتے ہیں؟ کہتے ہیں میں مسیح کے ساتھ مصلوب, اب میں زندہ, بلکہ مسیح مجھ میں, اب جو میں زندگی گزارتا ہوں تو خدا کے بیٹے پر ایمان لانے سے گزارتا ہوں. اس نے بتایا کہ میں تو مر گیا ہوں کب کا, اب جو زندگی گزر رہی ہے یہ تو مسیح میں گزر رہی ہے. میں نے اپنی زندگی مسیح کو دے دی ہے. اب جو مسیح کہتا ہے میں وہ کرتا ہوں. میرا اپنا کوئی ایجنڈا نہیں, میری اپنی کوئی خواہش نہیں, میری اپنی کوئی آسائش نہیں, میرا ذاتی مفاد نہیں ہے. اب جو یسوع کہتا ہے میں وہ کرتا ہوں. ہاللیلویا, ہاللیلویا. کاش کہ ہم ایسا ایٹیٹیوڈ رکھیں کہ اب میں زندہ, بلکہ مسیح مجھ میں. یہ گہری محبت ہے, یہ سنجیدگی ہے خدا ان کے ساتھ جو ہمیں کرنی چاہیے گہرے طور پر. آمین, ہاللیلویا. اچھا, جس شخص یا بیٹا یا بیٹی جس کی خودی جاتی رہتی ہے, ایک اور حوالہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں, اس کو بھی پڑھیں. رومن چیپٹر 12 ورس نمبر 2, یعنی رومیو 12واں باب اور اس کی دوسری آیت. اور اس جہاں کے ہم شکل نہ بنو, اس جہاں کے ہم شکل نہ بنو, ہم شکل نہ بنو, ہاں نہ بنو, بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے, عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ, صورت بدلتے جاؤ, ہاں تاکہ خدا کی
नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बे से मालूम करते रहो। हाँ, हालेलुया। इस जहां के हम शक्ल, अच्छा क्यों ना बनो? जहां के हम शक्ल क्यों ना बनो? सवाल है, ठीक? जहां के हम शक्ल ना बनो तो फिर सवाल है क्यों ना बनो? ठीक? कलाम कहता है अकल नई हो जाने से, क्या? अकल नई हो जाने से अपनी सूरत, तेरी तस्वीर, तेरी छवि, तेरी इमेज चेंज होती जाए, तेरी सूरत तब्दील होती जाए। लोग देखें, लोग बड़ा फर्क पै गया, ये पहला इंजदा नहीं सी इन होया कि ये कलाम कहता है अकल नई हो जाने से अपनी सूरत। तो अकल कब चेंज होती है? जो तो तक खुद ही अंदर होए, अकल चेंज नहीं होती, खुद ही मर दिए तो अकल चेंज होती है। हालेलुया, और ना बोलो हालेलुया। इसलिए कलाम कहता है अपनी सूरत चेंज करो, तब्दील करो, फिल्टर ला के नहीं। फिल्टर ला के असली ते पीछे ही है ना, फिल्टर ने चेंज किया है, फिल्टर ला के नहीं। सेल्फी बच्चे बनाते हैं फिल्टर ला ला के, असली चेहरा को और होता है ताकि भाया कुछ। ये क्रिश्चियन एटीट्यूड नहीं है। हाँ, ये फिल्टर और ये ओरिजिनल चीज लोग कहते हैं गिरजे जी तो बड़ा हालेलुया ते प्रेज द लॉर्ड करता है, ते बाहर निकल दिए लोग हो जाते हैं। गिरजे च फिल्टर लग जाता है, रूहानी फिल्टर, ते बाहर जाके उतर जाता है, रियल चेहरा सामने आ जाता है। जब आप आम जिंदगी में उतरते हैं ना तो फिर पता चलता है कि फिल्टर लगा है या नहीं। चुप भी कर गए सारे। हालेलुया, हालेलुया। जोर से बोलेंगे हालेलुया, हाथों को उठा कर कहेंगे हालेलुया। तो कलाम कहता है इससे के खत में, और हम उसकी कारागरी हैं। हम क्या हैं? कौन है? कारागरी। बनाने वाला कौन? खुदा। बनाया किसने? खुदा ने। और बनाया क्यों? अच्छा, हमें ये भी नहीं पता हम क्यों बनाए गए हैं। ठीक, क्यों बनाया? ये मैसेज बैठा लंबा देना नहीं से जा रहा, लेकिन खुदा ने दुआ ही देता हूं 10 मिनट और इंतजार कर। कलाम कहता है हम क्यों बनाए गए? उसकी कारागरी है, उसने बनाया है। क्यों? वजह क्या? कोई वजह बता सकते हैं क्यों बनाया? ताकि हम उसकी हम करें। और हवाला काट के रखो, इफ्सियों 2 बाब 10वीं आयत पढ़ो जरा। क्योंकि हम उसी की कारागरी हैं, हम उसकी कारागरी हैं। और मसीह यीशु में, इसमें मसीह यीशु में और करना, मसीह यीशु में, इसमें मसीह यीशु में उन नेक अमाल के वास्ते, किसके वास्ते? नेक अमाल के वास्ते। किसके लिए? नेक अमाल। किसके लिए? नेक अमाल। किसके लिए? अमल के लिए। अमल के लिए। क्यों मखलूक हुए? क्यों उसने हमें बनाया? कारागरी उसके हाथ में है, कारीगर ने बनाया क्यों? वजह नेक अमाल के वास्ते क्या हुए? मखलूक हुए। मखलूक हुए, जिनको खुदा ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया। किसके करने के लिए? हमारे करने के लिए पहले से तैयार। तो फिर हम क्यों बनाए गए? ठीक, नेक अमाल के लिए। कि अमल की हो जाए, जोर से बोलो, क्या हो जाए? नेक हो जाए। हालेलुया। तो फिर हम क्यों बनाए गए हैं? हम उसी के हाथ की कारागरी हैं और उसी ने हमको बनाया है। क्यों बनाया है? ताकि नेक अमाल हो। अमल की हो जाए। ये मसीह यीशु को बगैर अमल नेक नहीं होता। मसीह यीशु में नेक अमाल के लिए मखलूक हुए। मसीह में, जब मसीह में आते हैं तो मखलूक नया हो जाता है। आमीन, हालेलुया। मेरे पता है गर्मी है, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा।
खुदावंद ने क्या कहा, मेरे पीछे हो ले, तो फिर इसका मतलब क्या है जी? हलीमी, फरोखनी, आजिज़ी, इंकिसारी है कि अपना एटीट्यूड छोड़ें और फिर मसीह के पीछे हो ले। इसके अंदर कुदरती आजमाइश आ सकती है आपके ऊपर, इस बात को याद रखना। और हो सकता है कि आपको जान का नुकसान भी उठाना पड़े, जान का नुकसान उठाना पड़े, तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़े। मसीह ने की, रसूलों ने की, शागिर्दों ने की, कलीसिया ने की। हो सकता है ना भी आए, हो सकता है तकलीफ आ भी जाए, हो सकता है ना भी आए, लेकिन हमें कलाम कहता है हर वक्त क्या रहना है जी? तैयार रहना है। इसलिए मसीह ने कहा, इंसान अगर सारी दुनिया हासिल करे और अपनी जान का नुकसान उठाए तो उसे क्या फायदा है? 5 सवाल हैं, इसके बाद हम दुआ करें। कितने? हाँ, ये 5 सवाल हैं, इन पर आपने गौर करना। पहला सवाल है, क्या आप खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने को तैयार हैं जी? यस या नो? तैयार हैं या नहीं जी? तो फिर अगली बात सुनिए, अगर तैयार हैं तो फिर चाहे इसके लिए आपको दोस्तों की कुर्बानी देनी पड़े, दोस्त छोड़ने के लिए तैयार हैं जी? एक कहना आसान है, खुदा दी सूरी जी बैठे, सिर्फ कहना आसान है, छड़ना है। फिर लोग साल गणवाण लग पे ने, इन्ने सालों की दोस्ती है। एक पहला सवाल है, एक 5 गल्लां बताने मेरे दिल च पाइयां, मैं कहा लिखनियां चाहिए। दूसरा सवाल है, क्या आप यीशु की पैरवी करने के लिए तैयार हैं? अगर इसके लिए आपको अपने खानदान से लातलगी इख्तियार करनी पड़े तो कर सकते हैं? ये अब्राहम ने की थी, कर सकते हैं? कहना आसान है, करना मुश्किल है। ऐसे मसीह ने नहीं कहा कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी से। हाँ। तीसरा सवाल है कि आप मसीह की पैरवी करने को तैयार हैं? यस या नो? चाहे इसके लिए आपको शोहरत का नुकसान उठाना पड़े, छड़ सकते हो शोहरत? लोग कहने लाया भी लोग की कहने हैं, सानू ये बड़ी टेंशन नहीं, लोग की कहने, हमें सिर्फ और सिर्फ टेंशन है लोगों की। अच्छा, खुदा क्या कहेगा इसकी किसी को कोई टेंशन नहीं, लोग क्या कहेंगे? लोग एक ऐसा शख्स है जो बड़ा इज्जतदार, मालदार, शोहरत वाला था, लेकिन कलाम कहता है यीशु को देखने के लिए दरख्त पर चढ़ गया था, दरख्त पर चढ़ गया था। उन्हें नहीं देखा काफी छोटा है, उन्हें देखा नहीं यीशु बड़ा है। आमीन, हालेलुया। तो अगर शोहरत का नुकसान उठाना पड़े तो यीशु की पैरवी करने के लिए तैयार, पीछे चलने के लिए। मुझे बहुत सारी ऐसी चीजें कहता है छट दे, हो हम नहीं छोड़ते, हम और हम कहते हैं पैरवी भी करते हैं, ये तो जाना ही है ना। चौथी बात, क्या आप किसी के पीछे चलने के लिए तैयार हैं? यस या नो? चाहे इसके लिए आपको नौकरी से हाथ धोने पड़े जी? तैयार हैं? अगर कोई बोले जी जॉब से इनकार करें या यीशु से इनकार करें तो जॉब दी जाएगी, हैं? आप बोले नहीं, जॉब नहीं चाहिए, यीशु चाहिए। हालेलुया। ये भी कुर्बानी है, ये शर्त है मसीह के पीछे चलने की। बहुत सारी चीजें वो छोड़ने के लिए कहता है, हमें उस पर भरोसा करके छोड़ देनी चाहिए, फिर वो देखे क्या क्या करता है। आमीन। पांचवी बात, क्या आप मसीह की पैरवी करने को तैयार हैं? चाहे इसके लिए आपको अपनी जान का नुकसान उठाना पड़े, तैयार है? कई डरते जानते नहीं, कहते लाके बड़े खतरनाक है, उधर नहीं जाना। क्यों नहीं जाना? अगर तेरा यीशु तेरे साथ है तो फिर तुझे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नाल को दुकाने गाड़ रखे होंगे,
अच्छा आसमानी सिक्योरिटी के साथ कोई नहीं भरोसा। वो कहते हैं तेरी बाबत मैं अपने फरिश्तों को हुक्म दूंगा, वो तेरी हिफाजत करेंगे। लेकिन ऐसे कहते नहीं, दो बंदे पे दो गाली भी होनी चाहिए। ऐसा है ना। एक शख्स मुझे कहता है तुम्हारी शोहरत काफी फैलन दी, नाल बंदे रखे हैं। तो मैं कि क्यों, जो तो मरना है वो तो फिर मरना ही नहीं। चुप कर गए, ये बात ठीक है या नहीं? मैं तो कल ही फिरता रहा, मेनू पता खुदा मेरे नाल है। हालेलुया हालेलुया। ये बंदे को नजर नहीं आता, बदरूओं को नजर आता है कि नाल है। जब मैं किसी बदरू गिरफ्तार शख्स लेके खलोवा ना, तो वो इकरार करता है कि तू कल्ला नहीं आया, खुदा तेरे नाल आया। ये मेरे मान को गल होर बढ़ा देती है। तो इसलिए हम अकेले नहीं हैं। श्री जनाब ने हमने पहली इबादत करनी, उन्होंने कहा जी इतने कभी किसी मीटिंग नहीं कराई। ये मैदान दे विच पठाना का इलाका है, मीटिंग ना कराए। क्यों? बड़े मारते हैं, कोई मसला ना हो जाए। मैं क्या मीटिंग तो इतनी ही होती, फिर जो होएगा देखी जाएगी। खुदा दे फजल नाल थोड़ा लेना मीटिंग की, फुल सॉन्ग चला के मीटिंग की। पतरस पीछे बैठा, कोई काम होया? मीटिंग कैसी हुई थी हमारी? जब खुदा आपके साथ है, कोई बंदा आपको कुछ कह नहीं सकता। हालेलुया। ऐसे हवाले से लिखा है, जो कोई अपनी जान बचाएगा वो खोएगा, लेकिन जो कोई मेरी खातिर अपनी जान खोएगा वो उसे बचाएगा। अपनी जान की परवाह न करें, आपकी जान की परवाह करने के लिए वो है, क्योंकि हम उसके हाथ की कारागरी हैं। आमीन। उसने हमें बनाया है, नथनों में दाम फूंका है। इसलिए जो खुदावंद कहता है हमें वो करना चाहिए। तो हमने क्या सीखा आज खुदा के कलाम में से? अपनी खुदी का, और फिर अपनी सलीब उठा और मेरे पीछे बोले। आमीन। सो खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबको बरकत दें। आए अपनी आंखों को बंद करके सर को झुकाएंगे। अच्छा है कि अपने कदमों पर खड़े हो।